15 सेकंड की रील देखने वाली कौम 40 मिनट का बोरिंग लेक्चर सुनने पर मजबूर है। असाजा जो हैं वो जनरेशन जेन जी को 20 साल पीछे ले जाना चाहते हैं। इंग्लिश मीडियम एक बहुत बड़ा अजाब है इस कौम के ऊपर, जो पता नहीं कब जो है वो टलेगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा मौजू है कि हमारा निज़ाम तालीम जेन जी को पढ़ाने में नाकाम क्यों रहा। जेन जी किसे कहते हैं? जेन जी का मतलब है जनरेशन जी। वो लोग जो 1997 से लेकर 2012 के दौरानिया में पैदा हुए, उनको जनरेशन जी या जेन जी कहा जाता है। तो सवाल पैदा होता है कि जनरेशन जी के जो तलबा तालबात हैं या उस जनरेशन के जो बच्चे हैं, वो तालीमी इदारों से या तालीमी इदारे उनसे उस तरीके से मुतमईन नहीं हो सके जैसे कि होना चाहिए, या हमारे तालीमी इदारे उनको उस तरीके से नहीं सिखा सके जैसे कि उनको सिखाना चाहिए। तो इसकी क्या वजूहात हैं? पहली वजह यह है कि जेन जी ने देखा कि जिन लोगों के पास डिग्रियां हैं वो बेरोजगार हैं। लोग पीएचडी की डिग्री लेकर हाथों में लेकर जॉब ढूंढ रहे हैं। तो जेन जी को जब उनके वालिदैन कहते हैं कि आपको तालीम हासिल करनी चाहिए, आपको जो है वो पढ़ना चाहिए ताकि आप डिग्री हासिल कर सकें, तो जेन जी के पास ऐसी बीसियों बल्कि सैकड़ों मिसालें होती हैं उनके ही मुआशरे में अपने वालिदैन को बताने के लिए कि फला आदमी का बेटा या फला लड़का या फला लड़की या फला शख्स जो है, या इवन के उनके घर में भी बाज़ औक़ात उनका बड़ा भाई वो बैठा है, उसके हाथ में डिग्री है, वो जॉब के लिए धक्के खा रहा है और उसको जॉब नहीं मिल रही। तो जब उनको नहीं मिली तो हमें कौन देगा? जिनके पास ऑलरेडी डिग्रियां हैं, जब वो बेरोजगार फिर रहे हैं, तो जब हम डिग्री लेंगे 16 साल के बाद, हम भी उसी लाइन में खड़े होंगे जिस लाइन में आज वो खड़े हैं। तो उन्हें अपना कोई फ्यूचर नजर नहीं आया। तो उन्होंने कहा कि माजरत, हमें इस निज़ाम में अपना कोई मुस्तकबिल नजर नहीं आता। तो यही वजह है कि जेन जी जो है वो निज़ाम तालीम से दूर हो गए। दूसरी सबसे बड़ी वजह वो ये है कि जेन जी के अंदर तालीम की बजाय सोशल मीडिया का क्रेज वो पैदा हुआ। वो कैसे पैदा हुआ? क्योंकि वालिदैन अपने बच्चों से कहते हैं कि आप तालीम हासिल करें, आपके पास डिग्री होगी, आपको आला मुलाजमत मिलेगी। लेकिन जेन जी ने देखा कि डिग्री याफ्ता लोग जो हैं वो तो धक्के खा रहे हैं, और इसके बाद उन्होंने देखा कि जो लोग सोशल मीडिया पर फजूल किस्म की हरकतें करते हैं, वायरल हो जाते हैं, उनके पास पैसा आ गया है। लोग यूट्यूब पर फैमिली ब्लॉगिंग करके पैसा कमा रहे हैं। तो उन्होंने ये तरीका इख्तियार किया कि बजाय इसके कि हम भी एमफिल पीएचडी करें, इससे बेहतर यही है कि सोशल मीडिया पे वायरल हो जाएं और पैसा कमाएं। तो ये वजह है कि उनके अंदर तालीम का क्रेज पैदा ही नहीं हुआ, जबकि इसके बरक्स उनके अंदर सोशल मीडिया का क्रेज जो है वो पैदा हुआ, और वो सोशल मीडिया से मानूस होती चली गई और तालीमी इदारों से दूर होती चली गई। तीसरी सबसे बड़ी वजह वो ये है कि जो यूट्यूबर्स हैं, यूट्यूबर्स ने क्या किया, अक्सर बेरोजगार लोग यूट्यूबर बने और उन्होंने अपने कोर्सेज बेचने के लिए जेन जी को ये बताया कि तालीम में कुछ नहीं रखा, डिग्री हासिल करके आप बेरोजगार हो जाओगे, आपका फ्यूचर डार्क है, आपका मुस्तकबिल अगर रोशन हो सकता है तो वो हमारे 3 महीने का एनिमेशन का कोर्स है वो आप करें, हमारा कैनवा का कोर्स है वो आप करें, हमारा जो है वो यूट्यूब ऑटोमेशन का कोर्स करें, आप हमसे आप एक्सेल सीखें वो आप करें, उससे आपका फ्यूचर जो है वो रोशन हो जाएगा। आप हमसे ग्राफिक डिजाइनिंग का कोर्स खरीदें, आप कंटेंट राइटिंग का कोर्स खरीदें। आप हमारा कोर्स जब तक 15-20 हज़ार रुपए का कोर्स 3 महीने का 6 महीने का जब तक आप नहीं खरीदेंगे तब तक आप बेरोजगार फिरते रहेंगे। तो यूट्यूबर ने ये जो पटिया पढ़ाई, ये पटिया जेन जी ऑलरेडी चूंकि वो तालीम से दूर थे और उनको एक ऐसा सोर्स चाहिए था, जो एक ऐसा जरिया या एक ऐसी चीज चाहिए थी जो तालीमी इदारों का मुतबादिल हो।
تو انہوں نے اپنا لیا، انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے بھائی، یہ تو بڑا آسان کام ہے، بجائے اس کے کہ یونیورسٹیوں میں جائیں، اس سے بہتر یہی ہے کہ ہم جو ہے وہ 3 مہینے کا گرافک ڈیزائننگ کر لیں، ہم ویب ڈیزائننگ سیکھ لیں، ہم بلاگنگ سیکھ لیں، ہم یوٹیوبر بن جائیں۔ تو انہوں نے یہ راستہ اپنایا یوٹیوبرز کی وجہ سے، اور یوٹیوبرز ان کو اچھے لگنے لگے اور تعلیمی ادارے ان کو زہر لگنے لگے۔ تو جب تعلیمی ادارے ہی ان کو زہر لگنے لگے تو انہوں نے تعلیمی اداروں سے سیکھنا کیا ہے۔ چوتھا پوائنٹ یہ ہوا کہ کتاب کی بجائے یوٹیوب سے سیکھا اور استاد کے بجائے یوٹیوبر سے سیکھا۔ تو کتاب کی جگہ یوٹیوب نے اور اساتذہ کی جگہ جو ہے وہ یوٹیوبر نے لے لی، اور یوں جینزی جو ہے انہوں نے اپنے اساتذہ کی عزت کرنا بند کر دی۔ انہوں نے کہا آپ جو کچھ ہمیں سکھا رہے ہیں یہ تو ہم شام کو گھر جائیں گے اور ہم یوٹیوب پہ لیکچر سن لیں گے، اور جب ہمارے پیپر ہوں گے ہم سن کے پاس ہو جائیں گے، ہمارا اس میں کیا ہے، تو پاس ہی کرنا ہے نا، پاس ہو جائیں گے ہم۔ تو اس وجہ سے ان کے پاس جو یہ انفارمیشن کی بہتات ہے یا انفارمیشن کی جو اویلیبلٹی ہے، اوور اویلیبلٹی جو ہے، اس نے ان کو اساتذہ سے دور کر دیا اور یوٹیوب کے اور یوٹیوبرز کے قریب کر دیا۔ یہی وجہ ہے کہ اساتذہ کلاس میں بچوں کو پڑھانے جاتے ہیں لیکن بچے آگے سے پڑھنے کے لیے تیار نہیں ہیں، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ جو چیز ہمیں پڑھائی جا رہی ہے اول تو اس چیز کا ہماری عملی زندگی میں کوئی کردار نہیں ہے، کیونکہ یوٹیوبرز نے ان کو اتنا بھڑکا دیا ہے، اتنا ان کو بھٹکایا ہے کہ بھئی آپ جو کچھ الجبرا سیکھ کے آپ کیا کرو گے، میری زندگی میں الجبرا کہیں کام نہیں آیا، مرزا غالب کی غزلیں پڑھا رہے ہیں، آؤٹ ڈیٹڈ ہو گیا ہے، یہ چیزیں پڑھ کر ہم دنیا میں کیا کریں گے، مرزا غالب کی غزل پڑھ کر ہم کیا کر سکتے ہیں، کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ یہ ساری چیزیں، یہ ساری باتیں یوٹیوبرز نے نوجوانوں کے ذہنوں میں منتقل کی، اور انہیں اپنا کورس بیچنے کے لیے، اپنا کورس بیچنے کے لیے یا اپنا واچ اوور لینے کے لیے انہوں نے نوجوانوں کے ذہنوں کو جو ہے وہ گمراہ کر دیا تھا۔ تو یہی وجہ ہے کہ وہ کلاس روم کو اٹینڈ کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے۔ اچھا، پانچواں پوائنٹ، اولڈ سٹائل کلاس روم۔ اولڈ سٹائل کلاس روم کیا ہے؟ دیکھیں، گھر میں یوٹیوب اوپن کر کے وہ لیٹ کر ویڈیو دیکھ سکتے ہیں، وہ جیسے چاہے مرضی بیٹھے، جس چاہے مرضی ڈریس میں بیٹھے، ان کے سامنے کیمرہ ہے، ان کے سامنے موبائل پڑا ہوا ہے اور وہ آرام سے دیکھ رہے ہیں اور لکھ رہے ہیں۔ یہ جو میتھڈ ہے پڑھنے کا، یہ کلاس میں اویلیبل نہیں ہے۔ 15 سیکنڈ کی ریل دیکھنے والی قوم 40 منٹ کا بورنگ لیکچر سننے پر مجبور ہے۔ تو جو قوم 15 سیکنڈ کی ریل پوری نہیں دیکھتی، سکرول کر دیتی ہے، وہ 40 منٹ کا بورنگ لیکچر کیسے سنے؟ ان کے لیے تو انتہائی بکواس ہے کہ یہ کیسا ہے کہ اس کو ہم سکپ بھی نہیں کر سکتے، ہم وہ سننے پر مجبور ہے جو کہ ہم نہیں چاہتے، زبردستی پڑھایا جا رہا ہے ہمیں۔ تو یہ وجہ ہے کہ زبردستی پڑھائے جانے کے عمل نے ان کو تعلیم سے دور کر دیا، اور ہمارا کلاس روم سسٹم ایڈوانس نہ ہونے کی وجہ سے جینزی کے اندر تعلیم کا شغف، تعلیم کا شوق پیدا ہی نہیں ہوا۔ اس کے بعد چھٹا پوائنٹ ہے جی، انگلش میڈیم ایجوکیشن۔ جینزی کہتے ہیں آپ ہمیں انگریزی میں کیوں پڑھا رہے ہیں؟ یہ جو فوٹو سینتھسس کی ڈیفینیشن انگلش میں رٹا لگا لوں گا، اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ اس کا مقصد کیا ہے؟ آپ ہمیں ناؤن پروناؤن کی انگلش میں ڈیفینیشن بتا رہے ہیں، یہ رٹا لگا لیں گے، ہم پڑھ لیں گے پیپر میں، اس کا عملی زندگی میں کیا کردار ہے؟ یا آپ نے اگر ہمیں پڑھانا ہے تو آپ ہمیں ہماری زبان میں پڑھائیں نا، آپ ہمیں انگلش میں کیوں پڑھا رہے ہیں؟ یہ کتابیں انگلش میں کیوں ہیں؟ کیونکہ جینزی نے جو آنکھ کھولی تو انہوں نے سوشل میڈیا کے دور میں آنکھ کھولی، انہوں نے آنکھ کھولتے ہی سب سے پہلے یوٹیوب دیکھا۔ یوٹیوب پر لوگ بے تحاشا لوگ ہیں، لوگ بول رہے ہیں اور وہ سن رہے ہیں، ان میں وہ شعور ہے جو پچھلی جنریشن میں نہیں ہے، کیونکہ پچھلی جنریشن کے پاس شعور حاصل کرنے کا جو ذریعہ ہے وہ کتابیں اور اساتذہ ہیں۔ تو کتابیں اس وقت تک نہیں پڑھ سکتے جب تک اساتذہ ان کو پڑھنا سکھائیں گے نہیں، لیکن یوٹیوب کوئی بھی دیکھ سکتا ہے۔ تو انہوں نے کم عمری میں، چھوٹی عمر میں انہوں نے سوشل میڈیا سے، یوٹیوب سے بہت کچھ آلریڈی سیکھ رکھا ہے۔ اور ایسا بھی ہوتا ہے کہ جو جینزی ہیں وہ کلاس میں جاتے ہیں تو وہ ٹیچر کو سکھاتے ہیں کہ سر آپ کے بیٹھنے کا سٹائل ٹھیک نہیں ہے، آپ جس طریقے سے پاؤں ہلا رہے ہیں یہ گناہ ہوگا، اس سے یہ طریقہ ٹھیک نہیں ہے۔ وہ اپنے اساتذہ کی اصلاح کر رہے ہوتے ہیں۔
तो यही वजह है कि वो तालीम से बहुत दूर है। तो वो ये सवाल करते हैं कि आप हमें इंग्लिश मीडियम में क्यों सिखा रहे हैं, आप हमें हमारी ज़बान में सिखाएं। इंग्लिश मीडियम एक बहुत बड़ा अजाब है इस कौम के ऊपर, जो पता नहीं कब जो है वो टलेगा। सातवां पॉइंट ये है कि जेन ज़ी की जो साइकोलॉजी है, जेन ज़ी की जो नफ्सियात है, उसको समझा ही नहीं गया। बच्चों को पढ़ाने के लिए बच्चों की नफ्सियात का जानना बहुत ज़रूरी है। चूँकि इंफॉर्मेशन एज, इंटरनेट का दौर आया, तो इंटरनेट जो असाज़ा है उनके लिए भी एक नई चीज़ है। तो लिहाजा इस सोशल मीडिया के नतीजे में जो जनरेशन पैदा हुई है, जो उनका माइंडसेट बना है, जो माइंडसेट डेवलप हुआ है सोशल मीडिया की वजह से, उस माइंडसेट को पकड़ा ही नहीं गया और जनरेशन जी की जो नफ्सियात है उसको समझा ही नहीं गया। यही वजह है कि उनकी इस नफ्सियात की नवाकियत की वजह से उनको प्रॉपर सही तरीके से डील नहीं किया जा सका। उसके बाद आठवां और लास्ट पॉइंट कि देखिए, असाज़ा जो हैं वो जनरेशन जी को, जेन जी को 20 साल पीछे ले जाना चाहते हैं। मिसाल के तौर पर वो कहते हैं कि जब हम पढ़ते थे, हम ज़माना तालिब इल्म में, हमारे अंदर ये जुर्रत नहीं थी कि हम उस्ताद से सवाल करें, हम उनसे बात करें। तो वो चाहते हैं कि जो उनका तालिब इल्म है वो भी वैसा हो जाए। तो बजाय इसके कि असाज़ा जो है वो जेन ज़ी को आइंदा फ्यूचर के जो 20 साल हैं, आइंदा आने वाले 20 साल के मुताबिक उनको ढालें, उनको तैयार करें, वो पीछे 20 साल पीछे ले जाते हैं और उनको रोबोट बनाना चाहते हैं जैसे वो खुद हुआ करते थे। देखें, एक बात ज़हन में रखें कि जेन ज़ी को पास होने के तरीके मत सिखाएं, उन्हें ज़िंदगी गुजारने के तरीके सिखाएं, क्योंकि वो पास नहीं होना चाहते, वो डिग्री हासिल ही नहीं करना चाहते, वो ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं। वो कहते हैं आप हमें वो दीजिए जिससे हम ज़िंदगी बेहतर कर सकें, हम अपने आप को बेहतर कर सकें, ना कि हम डिग्रियां लेकर जो है वो सड़कों पे धक्के खाएं। तो इस सारे सिनेरियो में तालीमी इदारों का क्या किरदार है? तालीमी इदारों का किरदार ये था कि वो जैसे ही इंटरनेट का दौर आया, जैसे ही नया और एडवांस माहौल आया, उनको अपने अंदर जो है वो एडवांसमेंट लानी थी जो वो नहीं ला सके। और यही वजह है कि हमारे तालीमी इदारे जेन ज़ी को पढ़ाने में नाकाम रहे।